डायरेक्टर प्रोड्यूसर तो इनके साथ नाइट्स भी स्पेंड करनी पड़ती है, इज इट ट्रू? यस इट इज़ ट्रू एंड ये सब तो आम है। पोर्टफोलियो में ही जो बगैरती होती है वो आपको मैं बता नहीं सकती। उनको टचिंग करना, उसके बाद उनके तमाम ड्रेस चेंज करते हुए दोनों कैमरास लगे होते हैं, यही कहेंगे कि यू आर बॉल्ड एंड यू वांट टू डू समथिंग विद मी एंड पर्सनली के साथ जो एक्टिविटीज़ करते हैं वो डेली बेसिस पे बहुत गलत होती हैं। आज ये हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद है ये भी माशाल्लाह शोबिस से ताल्लुक़ रखती हैं, इनका एक टाइम हो गया है और उन्होंने एक शोबिस को बहुत एक गलत तरीके से उन्होंने एडमायर किया है और इनके साथ कुछ ऐसा हुआ, उन्होंने ऐसे केस भी देखे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मानो कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। तो मानो मुझे बताएं क्या क्या आपने शोबिस से सीखा है, क्या क्या आपको देखने को मिला है, क्या क्या आपको आजमाने को मिला है शोबिस से? जी सबसे पहले तो सबको सलाम। दूसरा ये कि शोबिज़ में जो भी काम है जिस तरह भी है मुझे काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा था और रिसेंटली मैंने 7 ईयर बैक आफ्टर मैंने 7 ईयर बैक अब आई हूँ। तो अब आहिस्ता आहिस्ता मुझे पता चल रहा है कि ये लोगों के साथ जो हो रहा है, किस तरह के क्लेम्स हो रहे हैं और फेक स्टोरीज़ और फेक वीडियोस और फेक लोगों के साथ मिलना जुलना हमारा आए रोज़ दिन रोज़ होता है। तो पहले जो आपके साथ सीन वगैरह में जो आपके सामने जो सीन हुए 7 साल पहले, क्योंकि शोबिस में तो शुरू से ये चीज़ है कि गंदबला हो रहा है, ये उस मतलब मुझे बताएं ज़रा। मैं असल में समझती थी कि शायद अब मैं मैरिड हूँ तो मुझे अब शायद लोग उस नज़र से नहीं देखेंगे, बट आई एम सॉरी टू से, लेकिन यहाँ पे तो मैरिड की भी कोई लाइफ नहीं है और यंग की भी कोई लाइफ नहीं है, यानी लड़की को उसी नज़र से देखा जाता है जिस नज़र से वो देखना चाहते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इस सब कुछ छोड़ दिया। छोड़ने के बाद भी मेरा ये यानी वो किस नज़र से देखना चाहते हैं? मतलब वो आप देखें ना, कोई लड़की जा रही है या आप निकाब कर लें या मास्क पहन लें, कुछ भी कर लें, मर्द की नज़र तो हमेशा मतलब कि औरत की वो पार्ट्स पे होती है जो वो देखना पसंद करते हैं। जब वो प्रोडक्शन हाउस जाती थी फिर वो काम के लिए उनको क्या कहते थे, कि क्या दबे रखते थे? देखिए आजकल के जो शूट्स और रिकॉर्डिंग्स हैं, जो लोगों को हायर कर रहे हैं, कह रहे हैं मॉडल्स चाहिए, बोल्ड मॉडल्स चाहिए, वेस्टर्न चाहिए, एशियन ड्रेस वाली चाहिए, तो वो लोग लड़कियों की पिक्चर्स तो मंगवा लेते हैं, लेकिन उन पिक्चर्स का गलत फ़ायदा और उनको डॉलर्स में बाहर सेल करते हैं और इनके साथ जो एक्टिविटीज़ करते हैं वो डेली बेसिस पे बहुत गलत होती हैं। यानी कि बोल्ड मॉडल्स के साथ जीटी, आई डोंट नो व्हाई इट इज़ इम्पॉर्टेंट फॉर एवरीवन के जीटी गर्ल है, स्मोकी गर्ल है या ड्रिंक करती हो या जो भी है उसका पहले पूछा जाता है। सो मैं चाहती हूँ कि देखें अब आजकल के माशरे में लड़की, न्यू जनरेशन, जो न्यू टैलेंट है वो निकलना ही बंद हो जाता है। सबसे पहले तो वो आते ही इस चीज़ के लिए कि हम लोग पोर्टफोलियो तैयार करें। पोर्टफोलियो में ही जो बगैरती होती है वो आपको मैं बता नहीं सकती। नहीं तो कुछ शेयर करेंगे क्या होती है? फर्स्टली उनको टचिंग करना, उसके बाद उनके तमाम ड्रेस चेंज करते हुए दोनों कैमरास लगे होते हैं। कुछ लोग ये भी हाइड करते हैं, लेकिन कुछ लोग उसको बताते हैं कि भाई जहाँ पे भी आपने ड्रेस चेंज करना है यहाँ कर ले, वहाँ कर ले। तो इस चीज़ के लिए एहतियात करें और जो भी लड़की न्यू टैलेंट अपना लेके आ रही है उससे सबसे पहले अपनी घर वालों से परमिशन लेने के साथ साथ उनको अपने एतमाद में भी लेना चाहिए कि भाई अगर वो इस चीज़ के लिए टोटली परमिशन दे रहे हैं तो देन यू गो। लेकिन अगर वो ये बात समझते नहीं, आप झूठ बोल के नहीं कर रहे हो, तो आपका ज़िंदगी में इस तरह के दौर में जो है ना, ज़लालत के अलावा कुछ भी नहीं है, सिवाय आपको बेइज्जती के कुछ नहीं मिलेगा। वैसे मानो मैंने सुना है कि जो जितनी भी गर्ल्स हैं वो काम के लिए आपको काम की तलाश में होती हैं, कि यानी हमें काम चाहिए ना, शौक पूरा करना है अपने हमारा एक्टिंग का, ये बस तरह करके। तो फिर ये कि उनको डायरेक्टर प्रोड्यूसर जो इनके साथ नाइट्स भी स्पेंड करनी पड़ती है, इज इट ट्रू? यस इट इज़ ट्रू एंड ये सब तो आम है और बाकी जो गर्ल्स हैं वो तो समझ रही हैं इस चीज़ को, लेकिन जो अब न्यू जनरेशन है उनको ये समझाना है कि प्लीज़ अपने आप को वेस्ट मत करें। अगर आप पढ़ी लिखी हैं तो आप कोई अच्छी जगह पे जॉब करें, अगर आप पढ़ी लिखी नहीं भी हैं तो आपको इज़्ज़त की जॉब मिल सकती है, लेकिन अगर इस चीज़ का आपको शौक़ है तो अपने आप को ख़ुद कवर करें, ख़ुद केयर करें और बाकी दुनिया से तो आपने ख़ुद को बचाना है। जहाँ पे कहते हैं लड़की मान गई तो समझो काम निकल गया, लेकिन लड़की अपने एतमाद में रखे और अपने आप को विन पावर की तरह, एक वुमेन पावर की तरह यूज़ करे ना, तो उसका कुछ भी कोई नहीं बिगाड़ सकता, कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। लेकिन जहाँ पे लड़की फिसल जाती है वहाँ पे फिर आपको पता है कि मर्द को तो वाकई में इशारा मिल जाता है कि भाई ये राज़ी है। बट इस तरह की लड़कियों को चाहिए कि अपनी आने वाली जनरेशन को भी कवर करे, अपने आप को भी कवर करे और मीडिया में जो कुछ भी फहाशी हो रही है, जितने भी ड्रिंक्स और जितने भी, सॉरी टू से कहना नहीं चाहिए, ये जो नशियात फ़रोश होते हैं, इसको क्या कहते हैं, ड्रग्स, तो ये यूज़ हो रहे हैं।
جس کے ساتھ ساتھ لوگوں کی زندگیاں برباد تو ہو رہی ہیں، لیکن جو بچیاں باہر سڑکوں پہ رول رہی ہیں آپ دیکھیں ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. وہ اپنے نہ گھر کی رہتی ہیں اور نہ گھاٹ کی رہتی ہیں. تو میں تو آپ سے یہی گزارش کروں گی کہ اس میسج کو زیادہ سے زیادہ پھیلائیں، اور جو لوگ اس طرح کے کام کر رہے ہیں انہیں خدا خوفی ہونی چاہیے، اور انہیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ بھائی ہم نے آخرت اپنی کیسے سنوارنی ہے. مانو آپ کے ساتھ بھی ایسا کوئی کیس ہوا تھا، کسی نے ہوا تھا آپ سے 7-8 سال پہلے؟ جی میں اس طرح کے کیسز سے گزری ہوں، لیکن الحمدللہ مجھے اپنے آپ کو کور کرنا، اپنے آپ کو بچانا، اور اپنی ضد اور اپنی اکڑ، جیسے ایک بندہ ہوتا ہے پاور، یعنی کہ بی اے اسٹرانگ گرل، تو میں اس طرح پیش آئی ہوں. جو بھی مرد اگر کوئی بات کرتے ہیں، یعنی آپ کے سامنے ہی ابھی تھوڑی دیر پہلے بھی میسیجز آئے تو میں نے ان کا اوپن مائنڈ گرل چاہیے، لیکن اوپن مائنڈ گرل میں ہوتا کیا ہے بھائی بتائیں. سب سے پہلی پوائنٹ ہے اوپن مائنڈ گرل کیسی چاہیے. تو میں ان سے یہی گزارش کروں گی بھائی پلیز لوگوں کی عزتوں کے ساتھ کھیلنا چھوڑ دیں، اپنے ٹائم کو بچائیں، اپنے پیسے کو بچائیں، حرام پیسہ مت کمائیں. حرام سے اچھا ہے کہ آپ اسی کو حلال کر کے اپنے رزق میں اضافہ کریں، نہ کہ اس کی بربادی کریں. کہ منور آپ کو کسی نے کیا کہتے ہیں یوز کرنے کی کوشش بھی کی تھی؟ دیکھیں ایسا ہوتا ہے کبھی بار، ہریسمنٹ کرنا لوگوں کا وہ طریقہ ہے، ہریسمنٹ کرتے ہیں. بٹ میں آپ کو یہی بتا سکتی ہوں کہ بھی تھوڑی دیر پہلے کچھ نیوز میں نے بھی بتایا انٹرویوز میں کہ بھائی آپ کو انسیکیور کرنے کے لیے میں اس پلیٹ فارم پہ آئی ہوں کہ دیکھیں ہراسمنٹ کرنے سے اچھا کہ ایک سٹوری بنا دی جائے اور لوگوں کو گائیڈ کر دیا جائے کہ آپ لوگ کس طرح آگے اپنی لائف کو چلائیں. یعنی کہ کسی بھی بندے کی بات میں نہ آئیں. کسی کو اگر آپ انٹرویو دینے جاتے ہیں تو فرسٹ آف آل وہ یہی کہیں گے کہ یو آر اے بولڈ اینڈ یو وانٹ ٹو ڈو سم تھنگ ود می اینڈ پرسنلی، یعنی جو بھی ان کی بکواس ہوتی ہے تو یو سے نو، ٹوٹلی نو. پہلے تو یہ نہیں کہ سوچنا نہیں ہے. سب سے پہلے اپنا دماغ کو سوچو، اپنے دماغ میں رکھو کہ آپ کرنے کیا جا رہی ہو. سب سے پہلے گھر میں ہی آپ کو جو میسیجز آ رہے ہیں پہلے اس بندے کو جج کر لو. جج تو گھر میں کرنا چاہیے، نہ کہ جا کے کرو، کیونکہ اس چیز کے لیے آپ خود نقصان اٹھاؤ گی. تو پہلے یہی ہے کہ آپ اپنی فیملی کو ٹوٹلی بات بتاؤ، کھل کے بتاؤ کہ یہ بندہ ہے، اس طرح مجھے میسیجز آ رہے ہیں. اگر کوئی ہریسمنٹ کر بھی رہا ہے تو آپ اس کو دباؤ نہیں، یو ٹیک ایکشن. تو ایکشن لینا چاہیے. اور اس کے بعد جو اب پھر نیو ایئر پارٹیز اور یہ وہ ہو رہا ہے، شکر اللہ کا وہ تو اس دفعہ بین ہو گئی. تو مجھے کافی میسیجز آئے ہوئے تھے کہ بھائی پارٹیز ہیں، اتنے پیکیج دے رہے ہیں، یہ ہے وہ ہے. دیکھیں وہ پیکیج تو دے رہے ہیں بٹ آپ کے ساتھ فزیکلی بھی تو ہو رہے ہیں. اینڈ اوائڈ کریں اس چیز کو، کیونکہ آخرت آپ نے اللہ کو جو منہ دکھانا ہے وہ کس قابل ہوگا وہ اللہ ہی جانتا ہے کہ آپ کس طرح کے معاملات میں پڑ رہے ہیں. الحمدللہ میں اس معاملات سے نکل کے آئی ہوں، اللہ کا بہت لاکھ لاکھ شکر ہے. لیکن میں آگے لوگوں کو اس چیز کے لیے میسیج دینا چاہ رہی ہوں کہ آپ پلیز اب صاف ستھرا کام کریں. ٹھیک ہے آپ شوبز میں ہیں، آپ انٹرویوز کریں، اسٹوریز کریں، یوٹیوب پہ اپنا چینل بنائیں، لیکن اس طرح کے کاموں سے باہر آئیں جو کہ آپ کو پتہ ہے کہ گناہ ہے. کہ مانو پہلے آپ کی کچھ دوست بھی تھیں ایک دو جو بہت زیادہ ان کی شکار ہو گئی تھی. جی میری ایک فرینڈ تھی، دبئی سے آئی تھی. تو دبئی میں جو اس نے اپنے صورتحال بتائی ہے مجھے، وہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی ہوں کہ آپ کریں بھی بتائیں نا، اویرنیس کے لیے بتائیں. جی ایسا ہے کہ وہ اپنی کسی نے کہا بھائی دبئی جانا ہے، کلب پارٹیز ہیں، فلانا ڈمکانا، آپ کو بیوٹیشین کے طور پہ لے کے جایا جا رہا ہے. اینڈ شی از ایگری کہ ٹھیک ہے. ابھی 18 سال کی تھی وہ، تو وہ چلی گئی. اس کے بعد اس نے وہاں پہ جو صورتحال اس کے ساتھ ہوئی ہے، جو بھی بندہ تھا اس نے آگے اس کو کہہ لیں کہ ڈونرز ہوتے ہیں، اور وہ آئی ڈونٹ نو اس کو کیا کہتے ہیں، ان کو ڈونرز کو آگے پیچھے کر کے لڑکیاں کو کرتے ہیں، پھر لڑکیاں برباد ہو جاتی ہیں. وہاں کے جو حبشی ہوتے ہیں ملتے ہیں، آئی ڈونٹ نو کیا کیا ان کے ساتھ ہوتا ہے. کہ جو اس نے مجھے سٹوری بتائی ہے وہ آپ کو میں اب کھل کے تو بتا نہیں سکتی ہوں کہ فیملیز بھی دیکھ رہی ہیں، بٹ اگر تھوڑا بہت اگر آپ کھل کے دیکھنا چاہتے ہیں تو وہ بندی اپنے پیروں پہ چل نہیں سکتی. یعنی حبشیوں میں ان کو سولڈ آؤٹ کیا. مارتے ہیں، پیٹتے ہیں لڑکیوں کو، بہت مارتے ہیں اگر وہ ان کی بات نہیں مانتے. تو اس لڑکی کے اسٹیچز لگے ہوئے ہیں اور وہ بتا نہیں سکتی، اس کی ہر باڈی پارٹس پہ اسٹچ ہیں، اس کے فیس تک پہ کٹس ہیں، اس کے منہ کا برا حال کر دیا ہوا ہے. کیونکہ وہاں پہ جو اتنا ظلم کیا جاتا ہے پاکستانی لڑکی کے ساتھ، وہ آپ سوچ نہیں سکتے ہیں کہ وہ سمجھتے نہیں ہیں کہ یار یہ پاکستانی ہے، ان کا تو کام ہی یہی ہے. بٹ یہ نہیں پتہ وہ مجبوری سے گئی ہوتی ہے. تو اپنی مجبوریوں کو، اپنے بچوں کو، اپنے ماں باپ کو سپورٹ کرنے کے لیے جو لڑکیاں دبئی جا رہی ہیں ان سے بھی ریکویسٹ ہے کہ پلیز کہ آپ اس طرح کے دھندے میں مت پھنسیں، اس طرح کے تمام لوگوں سے دور رہیں، یہ غلط ہے. باڈی پہ اسٹیچز ان حبشیوں کی وجہ سے ہوئے. ظاہری بات ہے کہ جب آپ مانتے نہیں، لڑکی کے ساتھ بات نہیں مان جاتی تو یہ سب تو ہوتا ہی ہے. پھر کیا حبشی ان سے کیا چھروں کے ذریعے آگے ملتے تھے جو ان کے جو دیکھیں یہ صورتحال وہ بندی ہی بتا سکتی ہے، میں تو یہ نہیں بتا سکتی کیونکہ مجھے اس بارے میں اتنا علم نہیں ہے. بٹ
आगे आने वाले दिनों में मैं लोगों को कहूँगी कि जो मैसेजेस आ रहे हैं आप उनसे अवॉइड करें कि भाई दुबई जाना है, फलाना है, ढमकाना, जो बातें आपको काम देते हैं, बड़ा रोल देते हैं, लीड रोल देते हैं कोई एक्टर ड्रामे के लिए, हमारे पास प्रोडक्शन हाउस आ जाएं, या स्टार हमारे पास आ जाएं? ऐसा ही है। अभी रिसेंटली कुछ मैसेजेस एक माह पहले चले हैं तो मैंने उन लड़कियों को पकड़वाया है। अभी एक कोई बंदा है ऐसा जो कि लड़कियों की न्यूड पिक्स मांग रहा है और पीछे से कहता है मैं लड़की हूँ, आगे से कहता है मैं लड़का हूँ। क्या है अल्लाह जाने कौन सी बला है, लेकिन उसके साथ लड़कियाँ काफ़ी मैसेजेस कर रही हैं। उस बंदे को मैंने पकड़वाना है अब, क्योंकि मेरा अब यही एम है कि इस बंदे के ऊपर केस किया जाए, रिपोर्ट की जाए, और उसके स्क्रीनशॉट्स मेरे पास हैं, उसकी हर चीज़ मेरे पास है। इंशाल्लाह उसको भी हम सरेआम जो है ना उसको निकाब बेनकाब करेंगे और इस तरह तमाम लड़कियों को बचाएंगे जिनके साथ ये सब हो रहा है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका मानव जी। व्यूवर से बिल्कुल हमने इसे हमारे साथ जो लेडी मौजूद थी हमने इनसे जाना कि ये माशाल्लाह बहुत फेमस क्या कहते हैं आर्टिस्ट भी हैं, मॉडल भी हैं, इस तरह वर्क करती रही, अपने प्रैंक्स वगैरह डिफरेंट अपने सॉन्ग्स वगैरह करती रही हैं ये। तो इनका बताना ये है कि इस तरह शोबिस इंडस्ट्री में ये होता है, कह रही कि 8 साल पहले से मेरे साथ ऐसा हुआ है और मेरी जो दोस्त यार हैं उनके साथ ऐसा हुआ है और आज तक हो रहा है, अब तो बल्कि बढ़ गया ये काम, यानी शोबिस में चीज़ ये काम होता है। और इतनी भी लड़कियाँ जो एजुकेटेड हैं, बहुत ज़्यादा अच्छी एजुकेटेड हैं, घरों की जो एजुकेटेड नहीं भी हैं, तो वो शोबिस की तरफ ना आए, वो प्रोडक्शन वगैरह सब की तरफ ना आए, कोई और काम कर लें, ऑफिस में काम कर लें और डिफरेंट किसी और ये कि किस्म के काम कर लें, लेकिन वो इस चीज़ में ना के अगर उनको अपनी इज्जत प्यारी और अगर माँ बाप को अपनी बेटियों की इज्जत प्यारी है तो काइंडली वो है कि अपने बच्चों को, अपनी बच्चियों को ना, वो स्पेशली बच्चियों को अपनी ये कि शोबिस की लाइन में नहीं जाने दें, क्योंकि शोबिस के लोग तो ऐसे हैं कि यकीन मानो ये कि लड़की के लड़कों को भी नहीं छोड़ते, ऐसे ही है।